अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम सैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 31 जनवरी 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 19 रजब 1445 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। कर्नाटक लोक आयुक्त के अफसरान ने गैर मुतनासिब असासे-जात केस के सिलसिले में आज चारशंबे की सुबह रियासत भर में मुख्तलिफ मुकामात पर मुतअद्दिद छापे मारे। ज़राए के मुताबिक 10 से ज़ायद अजला में छापों का सिलसिला जारी है। ये छापे बेंगलुरु, मंडिया, मैसूर, हासन, तिमाकुरु, चिमकागलुरु, चामराजनगर, बेल्लारी, विजयनगर और दक्षिण कन्नड़ अजला में मारे गए। ये तलाशियां बेंगलुरु के विद्यार नयापुरा में PWD से मुंसलिक एक एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की रिहाइशगाह पर हुई। दफ्तर मंडिया में रिश्तेदारों के घर और नागामंगला में एक फार्म हाउस पर भी छापे मारे गए। हासन जिले में एक फूड इंस्पेक्टर की रिहाइशगाह और दफ्तर पर भी छापे मारे गए। लोक आयुक्त पुलिस ने इसके भाई के रियल एस्टेट ऑफिस और रिहाइशगाह को भी निशाना बनाया। इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। Unlock the wonders of science at MS Creative School. Meet Junaid, Zahra, Taneem, Soha and Wajahat. Selected for CCMB's prestigious Young Innovators Program 2024. Explore cutting-edge science, witness innovation, and envision a future of creativity. Join MS Creative School, where education meets innovation and creativity. आज चारशंबे की सुबह गहरी कोहर की एक तह ने दिल्ली NCR को ढांप दिया। कोहर की वजह से शहरियों को शहर में कुछ नजर नहीं आ रहा है। हड्डियों को ठंडा करने वाली सर्दियों ने मुसाफिरों के लिए भी चैलेंज बढ़ा दिया है। इसके पेश नज़र दिल्ली हवाई अड्डे ने आज चारशंबे के रोज मुसाफिरों से मुतालिक एडवाइजरी जारी की, जिसमें लिखा गया आवाज़ों जो कैट 3 के मुताबिक नहीं है मुतासिर होगी। मुसाफिरों से दरख्वास्त की गई है कि वो परवाज़ की ताज़ा तरीन मालूमात के लिए मुतालिका एयरलाइन से राब्ता करें। किसी भी किस्म की तकलीफ पर गहरा अफसोस है। बीजेपी का आखिरी बजट कल यानी 1 फरवरी 2024 को पेश किया जाएगा। इस दिन पार्लियामेंट में कई बड़े ऐलानात हो सकते हैं, जबकि इस तारीख से मुल्क में कई बड़ी तब्दीलियां भी होने वाली है, जिनमें LPG की कीमत से लेकर फास्टैग और IMPS के जरिए रकम की तख्लीक के कवानीन तक सब कुछ शामिल है, जिसका बराह रास्त असर आम लोगों पर पड़ेगा। बजट के रोज जहां पूरे मुल्क की नजरें वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमण के बजट तकरीर पर होंगी, वहीं इसके आगाज से पहले LPG की कीमतों में होने वाली तब्दीली पर भी नजरें होंगी। हर महीने की पहली तारीख को ऑयल मार्केटिंग कंपनियां LPG सिलेंडर की कीमतों में तब्दीली करती है। सिलेंडर की कीमतों में तब्दीली से आम आदमी के बजट पर असर पड़ता है। देखना यह है कि बजट वाले दिन LPG पर रिलीफ मिलता है या कोई बड़ा झटका लगता है। मराठा समाज के लिए रिजर्वेशन हासिल करने के बाद मारूफ समाजी कारकुन मनोज पाटिल ने अब भी तवज्जो मुस्लिम रिजर्वेशन और धनगर समाज के रिजर्वेशन की जानिब मबजूल करने का वाज़ेह इशारा दिया है। उन्होंने रायगढ़ दौरे के मौके पर मीडिया से बात करते हुए कहा कि महाराष्ट्र में 3 बड़े समाजों को रिजर्वेशन की ज़रूरत थी, जिनमें से मराठा रिजर्वेशन तो हमने हासिल कर लिया। इस ताल्लुक़ से काम जारी है, लेकिन बाकी 2 रिजर्वेशन यानी मुस्लिम समाज का कोटा और धनगर समाज का कोटा दोनों के लिए अब बड़ी तहरीक की ज़रूरत पड़ेगी। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को रिजर्वेशन मिलना ही चाहिए, जबकि धनगर समाज की रिजर्वेशन कैटेगरी तब्दील होनी चाहिए। मनोज जरंगे ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मुसलमानों का कोटा क्यों रोक लिया गया, ये बात वो खुद देखेंगे और इसके लिए तहरीक की ज़रूरत पड़ी तो वो भी चलाएंगे। ऐसी रिपोर्ट सामने आई है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें यानी EVM तैयार करने वाली कंपनी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में बीजेपी के ओहदेदार नामजद डायरेक्टर्स हैं। इसकी वजह से न सिर्फ इलेक्शन के पूरे अमल की गैर जानिबदारी और इलेक्शन कमीशन की साख पर सवालिया निशान लग गए हैं। इस मामले में कांग्रेस लीडर और तर्जुमान रणदीप सुरजेवाला ने सवाल उठाए हैं कि तो क्या EVM महफूज है? क्या इस सूरत हाल में आज़ादाना और गैर जानिबदार इंतखाबात हो सकते हैं? इलेक्शन के तकद्दुस की हिफाजत कौन करेगा? आखिर इस मामले पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया खामोश क्यों है? वज़ीर के इक़्तिसादी मामलात पर खबरें फराहम करने वाली वेबसाइट minilife.in ने 29 जनवरी को अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया था कि रिटायर्ड IAS अफसर EAS शर्मा, जो हुकूमत हिंद में सेक्रेटरी सतह के अफसर थे, उन्होंने एक ख़त लिखकर कहा है कि EVM बनाने वाली कंपनी के 4 आज़ाद डायरेक्टर बीजेपी से वाबस्ता हैं। उन्होंने मुतालबा किया है कि मुतालिका अहदेदारों को हिदायत दी जाए कि बीजेपी से वाबस्ता इन अफराद को डायरेक्टर के ओहदे से हटाया जाए।
नाज़रीन, कांग्रेस लीडर रणदीप सुरजेवाला के सवालात पर आपकी क्या राय है, कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। भारतीय जनता पार्टी ने आम आदमी पार्टी कांग्रेस इत्तेहाद को शिकस्त देकर चंडीगढ़ के मेयर का इंतखाब जीत लिया है। इत्तेलात के मुताबिक मेयर के इंतखाब में 8 बैलेट पेपर रद्द कर दिए गए। चंडीगढ़ के मेयर का इंतखाब लोकसभा इंतखाबात से पहले बीजेपी और इंडिया इत्तेहाद के दरमियान पहला बराह रास्त मुकाबला था, जिसमें बीजेपी ने जीत हासिल की। बीजेपी उम्मीदवार मनोज कुमार ने आम आदमी पार्टी कांग्रेस इत्तेहाद के उम्मीदवार कुलदीप कुमार को शिकस्त दे दी। आम आदमी पार्टी कांग्रेस इत्तेहाद को 12 वोट मिले, जबकि 8 नाक़िस करार दिए गए, जबकि बीजेपी उम्मीदवार को 16 वोट मिले। उधर दिल्ली के वज़ीर आला और आम आदमी पार्टी के कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल ने संगीन इल्ज़ामात लगाते हुए बीजेपी पर सख्त हमला किया। उन्होंने नाम लिए बगैर बीजेपी पर मेयर इंतखाबात में बेईमानी करने का इल्ज़ाम लगाया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अखिलती किरदार पर सुप्रीम कोर्ट की 7 रुकनी आईनी बेंच में आज मरकजी हुकूमत ने अपने दलाइल पेश करते हुए इसके अखिलती किरदार की सख्त मुखालिफत की। हुकूमत की तरफ से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने दावा किया कि ये यूनिवर्सिटी अक़लियत के ज़रिए क़ायम नहीं की गई। उन्होंने कहा कि इसमें कोई दो राय नहीं कि AMU मुल्क में बेहतरीन यूनिवर्सिटी में से एक है। कानून साज असम्बली में बहस के दौरान भी इसको कौमी अहमियत का इदारा करार दिया। उन्होंने यूनिवर्सिटी में दाखिले के निज़ाम पर सवाल उठाते हुए कहा कि इसकी वजह से 70 से 80% मुसलमान तलबा ज़ेर तालीम है। अगर यूनिवर्सिटी के अखिलती किरदार को तस्लीम कर लिया गया तो दर्ज फहरिस्त ज़ात, कबाइल और पसमानदा तबक़ात को रिजर्वेशन नहीं मिल सकेगा। दूसरी तरफ इलाहाबाद हाईकोर्ट में यूनिवर्सिटी के अखिलती किरदार को चैलेंज करने वाली अर्जी गुजार के वकील राकेश देवदी ने भी दावा किया कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अखिलती किरदार को तस्लीम करने से पहले ये देखना होगा कि जिस वक्त यूनिवर्सिटी कायम की गई उस वक्त मुसलमान अक़लियत में थे या नहीं। दिल्ली के महरौली में एक बड़े पैमाने पर इंहदामी कार्रवाई की गई, जिसमें करीब 500 साल पुराने 100 से ज़ायद कदीम मज़ारात, मदरसा और मस्जिद को शहीद कर दिया गया। ये कार्रवाई मजहबी कमेटी की सिफारिश के बाद अमल में आई। हालांकि इस हवाले से मुकदमा पहले से ही हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है और ताज्जुब की बात यह है कि 4 हियरिंग्स के बावजूद भी कोई भी सरकारी एजेंसी अदालत में पेश नहीं हुई। गुज़िश्ता रोज़ भी अदालत में समाअत हुई, जिसमें एजेंसियों को नोटिस जारी किया गया था। इससे कबल के नोटिस पर कार्रवाई होती। DDA ने रात के अंधेरे में ही बुलडोजर के जरिए कहर बर्पा कर दिया। महरौली की कमेटी ने आज इंहदामी कार्रवाई पर स्पेशल अर्जी दायर की, जिस पर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की अदालत में कल समाअत होगी। दरअसल 4 जनवरी को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी की सदारत में दिल्ली सेक्रेटेरिएट में मजहबी कमेटी की मीटिंग हुई थी, जिसमें कमेटी के अरकान के अलावा दिल्ली वक्फ बोर्ड की जानिब से CEO और दीगर लोग भी मौजूद थे। कमेटी में महरौली के संजय वन वाक़े 100 से ज़ायद मज़ारात को मुनहदिम करने का फरमान जारी किया गया। दिल्ली वक्फ बोर्ड की जानिब से महरौली में बनाई गई मुंतजिमा कमेटी के रुकन मौलाना नसरुद्दीन का कहना है कि इस मीटिंग में बोर्ड की जानिब से एक लेटर दिया गया, जिसमें कहा गया कि ये सारी ज़मीन, मदरसा और मस्जिद सब दिल्ली वक्फ बोर्ड के तहत आते हैं, लिहाजा इन्हें तोड़ा ना जाए। लेकिन मीटिंग में वक्फ बोर्ड की बात पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। CPIM ने अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा को सेक्युलरिज्म के ताबूत में आखिरी कील करार देते हुए कांग्रेस को खबरदार किया है कि वो सॉफ्ट हिंदुत्व का सहारा लेना बंद कर दें। तिरुवनंतपुरम में पार्टी के सरोजा सेंट्रल कमेटी के इजलास में पार्टी के सरबराह सीताराम येचुरी ने कहा कि अयोध्या में जिस तरह से मंदिर की तकरीब मुनक्किद की गई, यह इस बात की तरफ इशारा है कि मुल्क के आइन में दर्ज सेक्युलरिज्म की मौत हो गई। सीताराम येचुरी ने इस बात का भी खदशा जाहिर किया कि अयोध्या की प्राण प्रतिष्ठा तकरीब के पेश नज़र यह लगता है कि पीपल्स ऑफ वर्शिप एक्ट को हुकूमत सर्द खाने में डाल देगी, जिसके मुताबिक 15 अगस्त 1947 को इबादतगाहें जिस हालत में थी वैसे ही रहेंगी। पार्टी ने कहा कि काशी और मथुरा के तनाज़ात एक बार फिर अदालती मिली भगत के साथ सामने आए हैं। मोदी ने अयोध्या के फैसले के लिए सुप्रीम कोर्ट का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। उन्होंने इस तकरीब में वज़ीर आज़म मोदी, उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ और रियासती गवर्नर की शिरकत का जिक्र करते हुए कहा कि एक तरह से RSS और BJP का इंतजाम हो चुका है। तिरुवनंतपुरम में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में उन्होंने कहा कि जिस तरीके से अयोध्या में मंदिर का इफ्तिताह किया गया, इसने सेक्युलरिज्म की मौत की घंटी बजा दी। यह हुकूमत की सरपरस्ती में मुनक्किद की गई तकरीब थी। राजस्थान में काबीना वजीर करोड़ी लाल मीणा ने हिजाब और बुर्के पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की है। इनका कहना है कि सभी स्कूलों में यकसान ड्रेस कोड नाफिज होना चाहिए। इसके लिए वजीर तालीम मदन दिलावर ने शोबे तालीम को दूसरी रियासतों में हिजाब पर पाबंदी की स्टेट रिपोर्ट तैयार करने का हुक्म दिया है। वजीर करोड़ी लाल ने यह भी कहा है कि हिजाब सरकारी
لباس نہیں بلکہ پرائیویٹ اسکولوں اور مدرسوں میں بھی ممنوع ہونا چاہیے۔ راجستھان میں ابھی سرکاری پرائیویٹ اسکولوں میں الگ الگ ڈریس کوڈ ہے۔ طالب علم کو طے یونیفارم میں اسکول آنا ہوتا ہے۔ سرکاری اسکولوں میں ریاست بھر میں ایک ہی طرح کا یونیفارم ہے۔ مدرسوں میں پڑھنے والی طالبات حجاب پہن کر آتی ہے، جبکہ سکھ طالب علموں کو پگڑی پہن کر آنے کی چھوٹ دی جاتی ہے۔ ذرائع کے مطابق محکمہ تعلیم میں اعلیٰ سطح پر حجاب پر امتناع کی رپورٹ تیار کر کے وزیر تعلیم مدن دلاور کو روانہ کی جائے گی۔ پارٹی کارکنوں نے کہا کہ دلاور نے محکمے سے دیگر ریاستوں میں حجاب پر امتناع کے موقف اور راجستھان میں اس کے اثرات پر رپورٹ طلب کی۔ ساتھ ہی وزیر زراعت ڈاکٹر کروڑی لال مینا نے بھی کہا ہے کہ سرکاری و خانگی اسکولوں اور مدرسوں میں حجاب پر امتناع عائد ہونا چاہیے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو سائفر کیس میں 10 سال جیل کی سزا سنائی گئی ہے۔ یہ فیصلہ ایک ایسے وقت سامنے آیا ہے جب 8 فروری کو پاکستان میں اہم انتخابات ہونے والے ہیں۔ راولپنڈی کی سخت سیکورٹی والی اڈیالہ جیل میں عمران خان کو سزا سنائی گئی، جہاں وہ پچھلے سال اگست سے قید ہیں۔ ان کے خلاف کئی کیسز ہیں۔ ایسی ہی سزا سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کو دی گئی، جو تحریک انصاف کے نائب صدر ہیں۔ عمران خان کی تحریک انصاف پارٹی کے ایک ترجمان نے کہا ہے کہ عمران خان اور محمود قریشی کو 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ تلنگانہ میں کانگریس کی لوک سبھا چناؤ کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے گاندھی بھون میں پردیش الیکشن کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ کمیٹی کے صدر نشین چیف منسٹر ریونت ریڈی کی صدارت میں منعقدہ اجلاس میں لوک سبھا امیدواروں کے انتخاب اور انتخابی مہم پر ارکان سے رائے طلب کی گئی۔ AICC انچارج تلنگانہ امور دیپا داس منشی، ڈپٹی چیف منسٹر ملی بھٹو وکرامارکا، AICC سیکریٹریز اور دیگر نے شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ریونت ریڈی نے کہا کہ اسمبلی چناؤ کی حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے لوک سبھا کے بہتر نتائج کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ پارلیمنٹ کے انتخابات کے لیے مزید 60 دن باقی ہے اور قائدین اور کارکنوں کو ابھی سے الیکشن کی تیاریوں میں جٹ جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہر گھر تک راہل گاندھی کا پیام پہنچایا جائے کہ ملک میں نفرت کے خاتمہ اور تمام کو انصاف فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ تلنگانہ میں حکومت کی 6 ضمانتوں پر عمل آوری کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور عوام حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہے، لہٰذا لوک سبھا چناؤ میں بہتر نتائج کی امید کی جا سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے راجیہ سبھا کی 3 نشستوں کے انتخابات کے شیڈول کی اجرائی کے ساتھ ہی برسر اقتدار کانگریس پارٹی میں امیدواروں کے مسئلے پر سرگرمیوں کا آغاز ہو چکا ہے۔ تلنگانہ اسمبلی میں عددی طاقت کی بنیاد پر کانگریس پارٹی 2 نشستوں پر کامیابی حاصل کر سکتی ہے، جبکہ 39 نشستوں والی BRS کو 1 نشست حاصل ہوگی۔ لوک سبھا چناؤ میں بہتر مظاہرے کے لیے پردیش کانگریس کمیٹی نے کانگریس کی سابق صدر سونیا گاندھی کو تلنگانہ سے مقابلہ کرنے کی دعوت دی ہے، تاہم ناسازی مزاج کے سبب سونیا گاندھی کے لوک سبھا انتخابات میں حصہ لینے کے امکانات موہوم ہیں۔ ایسے میں تلنگانہ کانگریس قائدین نے سونیا گاندھی کو راجیہ سبھا کے لیے منتخب کرنے کی تجویز پیش کی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ سونیا گاندھی کو پہلی مرتبہ ایوان بالا یعنی راجیہ سبھا میں تلنگانہ سے نمائندگی کے ذریعے پارٹی لوک سبھا چناؤ میں بہتر مظاہرے کی امید کر رہی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے گورنر کوٹے کے تحت نامزد کردہ 2 ارکان قانون ساز کونسل کی حلف برداری تقریب پر عبوری حکم التوا جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ 8 فروری کو منعقد ہونے والی سماعت کے ساتھ عدالت میں داخل کی گئی نئی درخواست پر بھی فیصلہ کیا جائے گا۔ چیف جسٹس تلنگانہ ہائی کورٹ جسٹس آلوک کی بینچ پر مباحث کے بعد عدالت نے احکام جاری کیے کہ تاحکم ثانی دونوں ارکان قانون ساز کونسل پروفیسر کوڈنڈا رام اور جناب عامر علی خان کی حلف برداری تقریب کو روک دیا جائے۔ عدالت نے BRS قائدین ڈی شرون اور ستیہ نارائن کی جانب سے داخل کی گئی درخواست کی سماعت اور حکومت و گورنر کے وکلاء کے مباحث کی سماعت کے بعد صدر نشین تلنگانہ قانون ساز کونسل کو ہدایت دی کہ وہ دونوں نو نامزد کردہ ارکان قانون ساز کونسل کی حلف برداری تقریب منعقد نہ کریں۔ وزرے کے دونوں BRS قائدین نے ان کے ساتھ ناانصافی کا ادعا کرتے ہوئے عدالت سے رجوع ہوئے تھے اور اس سلسلے میں گزشتہ دنوں عدالت میں ہوئی سماعت کے بعد عدالت نے گورنر کی جانب سے احکامات کی اجرائی کے سلسلے میں حکم التوا جاری کرنے سے انکار کر دیا تھا اور کہا تھا کہ گورنر اپنا فیصلہ کرنے کی مجاز ہیں۔ عدالت کے احکامات کے بعد گورنر ڈاکٹر تملیسائی سوندراراجن نے پروفیسر کوڈنڈا رام اور جناب عامر علی خان کے ناموں کو خطیت دیتے ہوئے ان کی منظوری کے ساتھ گزٹ اعلامیہ جاری کر دیا، جس پر ریاستی حکومت کی جانب سے GOMS نمبر 12 جاری کیا گیا تھا۔ 27 جنوری کو GOMS 12 کی اجرائی کے بعد پروفیسر کوڈنڈا رام اور جناب عامر علی خان بحیثیت رکن قانون ساز کونسل حلف لینے کے لیے تلنگانہ قانون ساز کونسل پہنچے تھے، لیکن صدر نشین قانون ساز کونسل ناسازی صحت کی بنا پر اپنے دفتر نہیں آیا۔ 30 جنوری کو دن میں تلنگانہ ہائی کورٹ نے مقدمے کی سماعت کے بعد گورنر کوٹے کے تحت نامزد دونوں ارکان قانون ساز کونسل کی حلف برداری تقریب پر روک لگا دی۔ ارکان قانون ساز کونسل پروفیسر کوڈنڈا رام اور جناب عامر علی خان کی حلف برداری تقریب کا انحصار مقدمے کی آئندہ سماعت پر ہوگا۔
تلنگانہ کے تمام دیہی علاقوں میں صاف پینے کے پانی کی سربراہی کو یقینی بنانے کے علاوہ ریاست کے گرام پنچایتوں کے مسائل کے حل کے سلسلے میں فوری طور پر اقدامات کیے جائیں۔ دیہی علاقوں میں پینے کے پانی کی سربراہی گرام پنچایتوں کے سپرد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے محکمہ پنچایت راج کا جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے ریاستی محکمہ پنچایت راج کے عہدیداروں کو ہدایت جاری کی اور کہا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے دیہی علاقوں کی ترقی اور عوام کو سہولتوں کی فراہمی کے سلسلے میں اقدامات کو یقینی بنایا جائے۔ چیف منسٹر نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ ایسے دیہی علاقوں اور معاوضات کی نشاندہی کے لیے سروے منعقد کریں جہاں پینے کے صاف پانی کی سربراہی یقینی نہیں بنائی جا سکی۔ انہوں نے دیہی ترقیات کے لیے نئے منصوبوں کی تیاری کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ ریاست میں موجود معاوضات میں سڑکوں کی تعمیر اور پکے مکانات کی تعمیر کے اقدامات کیے جائیں۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسدالدین اویسی کی ہدایت پر ماجد حسین رکن اسمبلی نامپلی نے سیکریٹری اقلیتی بہبود سید عمر جلیل سے سیکریٹریٹ میں ملاقات کرتے ہوئے نمائندگی کی کہ رمضان مبارک کی آمد سے قبل شاہی مسجد باغ عامہ میں مصلیوں کی سہولت کے لیے کئی زیر التوا کاموں کے بارے میں توجہ دلائی۔ ماجد حسین نے بتایا کہ رمضان کی آمد کے لیے صرف 1 ماہ باقی رہ گیا ہے۔ شاہی مسجد باغ عامہ میں کئی کام زیر التوا ہیں چونکہ شاہی مسجد محکمہ اقلیتی بہبود کے زیر انتظام ہے، اسی لیے انہوں نے سیکریٹری اقلیتی بہبود سے ملاقات کرتے ہوئے نمائندگی کی کہ کئی زیر التوا کاموں کی منظوری دی جائے، جس پر سید عمر جلیل نے مجلسی ارکان اسمبلی کو تیقن دیا کہ وہ بہت جلد کاموں کا آغاز کریں گے۔ حکومت تلنگانہ نے انقلابی شاعر غدر کی یاد میں مجسمے کی تنصیب کا فیصلہ کیا ہے۔ اس تعلق سے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے احکام جاری کرتے ہوئے مطلع کیا کہ موضع تلہ پور میں انقلابی گلوکار اور شاعر جی وٹھل راؤ عرف غدر کی یاد میں مجسمے کی تنصیب عمل میں لائی جائے گی، جو 6 اگست 2023 کو 74 سال کی عمر میں چل بسے۔ واضح ہے کہ غدر کے افراد خاندان نے بھی چیف منسٹر ریونت ریڈی سے ملاقات کرتے ہوئے مجسمے کی تنصیب کی خواہش کی تھی، جو اپنی زندگی کے آخری ایام میں کانگریس کی سرگرمیوں میں حصہ لیا کرتے تھے۔ یاقوت پورے کے رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے لیڈر شفاعت علی کو TSSPDCL کے لائن مین کم بل کلیکٹر پر حملے کے معاملے میں حراست میں لیے جانے کے بعد احتجاج درج کرایا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے معراج حسین نے کہا کہ یہ سب اس وقت شروع ہوا جب لائن مین کم بل کلیکٹر رجنیش بابو نے منگل کو SRT کالونی یاقوت پورے میں ایک بزرگ خاتون کے ساتھ مبینہ طور پر بدتمیزی کی۔ رکن اسمبلی کے مطابق اطلاع ملنے پر شفاعت علی موقع پر پہنچے اور رجنیش کے رویے پر اعتراض جتایا، جس کے بعد انہیں حراست میں لے لیا گیا۔ MLA نے الزام لگایا کہ لائن مین کے خلاف کارروائی کرنے کے بجائے پولیس نے AIMIM لیڈر کے خلاف سرکاری ملازم پر حملہ کرنے کی شکایت درج کی۔ بعد ازاں رہنما کو حراست میں لے لیا گیا۔ رکن اسمبلی اور دیگر کے ذریعے دیے گئے دھرنے کے بعد لائن مین کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین اور رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کی ہدایت پر محمد مبین رکن اسمبلی بہادر پورے نے تیگل کنڈے سے چار مینار RTC بس سروس کی بحالی کے لیے ٹرائل رن کا جائزہ لیا۔ محمد مبین نے کارپوریٹر دہنما MA مقتدر بابا، مقامی ابتدائی مجالس کے ذمہ داران اور RTC حکام کے ہمراہ تیگل کنڈا تا چار مینار بس میں سفر کیا۔ اس ٹرائل رن کا مقصد تیگل کنڈا تا چار مینار سڑک پر بس کے سفر کا جائزہ لینا تھا، تاکہ ٹریفک میں مختلف مقامات پر بس کو موڑنے اور دیگر امور کا جائزہ لیا گیا۔ رکن اسمبلی بہادر پورے نے بتایا کہ مقامی عوام کی جانب سے صدر مجلس کو مسلسل نمائندگی کی جا رہی تھی کہ تیگل کنڈے سے چار مینار RTC بس سروس بحال کی جائے، جس پر انہوں نے RTC حکام کو صدر مجلس کا مکتوب حوالے کیا، جس کے بعد آج ٹرائل رن کیا گیا۔